मार्का जमहूरी तारीख में हो चुका है और वो है अपोजिशन लीडर की जो तकर्रुरी है वो हमने देखी कि जो फाइनली एक ये ब्रेक थ्रू हुआ है, इसके ऊपर एक ज़रा तफसीली गुफ्तगू आज करना बड़ा ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो बयानात आ रहे हैं दोनों इतराफ़ के वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं और ऐसे में सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का एक अपना भी इंकशाफ है। इम्पॉर्टेंटली महमूद अचकज़ई साहब बिफोर बिकमिंग द अपोजिशन लीडर उनका एक हमारे साथ इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने एक मायने खेज़ बात वैसे तो कई सारी की लेकिन एक नवाज शरीफ साहब के भी हवाले से उन्होंने अपने राब्तों का उनसे एक इंकशाफ किया। तो बहरहाल क्या अगर उनकी बात को महमूद अचकज़ई साहब की उस इंटरव्यू में कहे हुए इंकशाफ को हम लेके चलें कि उनका राब्ता है और साथ साथ अगर हम यही बात जो है जो की जा रही है यहाँ पर सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की तरफ से कि नवाज शरीफ साहब ने एक इसमें बड़ा कलीदी रोल अदा किया है, अगर दोनों को हम लोग मिला के देखें तो इसमें एक बड़ी अहम मुमासलत है जो कि बहरहाल मौजूद है। तो आई थिंक जो इसमें बयानात हैं दोनों इतराफ़ के वो भी अपनी जगह पर हैं लेकिन जो एक ये मुमासलत है ये देखते चलिएगा नाजरीन। पहले सुन ले महमूद अचकज़ई साहब की बात, उन्होंने हमारे साथ गुज़िश्ता चंद हफ्तों पहले प्रोग्राम में की और फिर सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब की बात आपको सुनाती हूँ टू डिड्यूस द सिमिलैरिटीज़ इन द टू। महमूद अचकज़ई, नवाज शरीफ साहब से आपकी कोई बातचीत हुई क्योंकि उनका एक बहुत अहम रोल माना जाता है सब में क्योंकि उनकी पार्टी आप समझे कि मेरा रब्ता उनसे रहा है। हाँ। ये मैं इतना कन्फेशन कर लेता हूँ। करेक्ट। मेरा रब्ता उनसे रहा है। उनको भी इस बात की सजा दी गई। सजा दी गई? सजा इसलिए इंसान ऐसे नहीं है कि आप क्योंकि आपने उसे फलानी जगह तक पहुंचा दिया वो तेरा गुलाम, ऐसा नहीं होता। उन्होंने ना कहते हुए भी इलेक्शन की रात सब कुछ कह दिया। 9-11 बजे 10-11 बजे ऐलान किया और ये ऐलान किया कि मैं प्रीमियर नहीं बनूंगा। ये काफी है। जी नाज़रीन, ये थी महमूद अचकज़ई साहब की बात, राब्तों का इंकशाफ और साथ साथ नवाज शरीफ साहब के सिस्टम से नाखुशी का भी इंकशाफ और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की जो फिर अब साथ साथ ही लेटेस्ट बात है वो भी देखिएगा कि उन्होंने क्या रोल अदा किया। ये उनका जो नोटिफिकेशन है ये मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब की मरून मेहनत नहीं है, शायद वहाँ से कोई इंटरफेरेंस इंटरवेंशन हुई है। अचकज़ई साहब ने शायद वहाँ उधर भी रब्ता किया, मुझे एग्जैक्ट तो पता नहीं है। बहरहाल लगता तो ऐसे ही है कि वहाँ से रब्तों की बात जो है और उनकी पार्टी तो उन लोगों में है ना जिनको बातों की इजाज़त भी नहीं है। दिल तो करता है उनका भी बातें करने पे, उनका भी दिल करता है कि हुकूमत वाकई इख्तियार के साथ और खाली इक़्तिदार के साथ पीटीआई की ही शर्मर्जी थी, मगर जो 4-5 महीने रुका हुआ था और शायद ये रुका रहता अगर नवाज शरीफ की आशीर्वाद ना होती। मेरा ख्याल है कि कन्वर्सेशन है महमूद खान साहब की और नवाज शरीफ साहब की, और ये भी मेरा ख्याल है कि उसकी जो कन्वर्सेशन जो टेलीफोनिक जो कन्वर्सेशन है उसकी रिकॉर्डिंग भी शायद दोस्त। राइट नाज़रीन, ये बड़ी अहम मुमासलत है और क्या इस दफ़ा भी ये जो सिमिलैरिटी है इसका कोई रोल था अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी में और क्या इसके बाद अब जो सेनेट वाली तकर्रुरी है वो भी फॉलो करेगी क्योंकि सेनेट में जो चेयरमैन है ज़ाहिर है वो पीपल्स पार्टी के सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी है, क्या वो भी इसी तरह से अलामा राजा नासिर अब्बास का नोटिफिकेशन जारी कर देंगे इन टाइम्स टू कम। बहुत ज़रूरी मौज़ूआत पे अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रुख करते हैं और तमाम इन मोअज़्ज़ज़ जमातों से अपने अपने इनके व्यूज़ जमा करते हैं क्योंकि अब मामला जो है ऐसा लगता है कि कुछ बेहतरी है लेकिन यकीनन इसमें कुछ आसार दीगर वजूहात के भी हैं जैसे कि कामरान मुर्तज़ा साहब ने फरमाया है और कामरान मुर्तज़ा साहब का भी बयान खैर खासा इंटरेस्टिंग है। हुज़ैफ़ा रहमान साहब नाज़रीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन करते हैं, स्टेट मिनिस्टर फॉर कल्चर एंड हेरिटेज, तमाम मामलात पे अपनी हुकूमत का मौक़िफ़ रखेंगे। और इंजीनियर ज़ियाउर रहमान साहब नाज़रीन JUIF के स्टॉलवर्ट हैं और तमाम तर मामले पे अपनी जमात का जो एक लर्नड मौक़िफ़ है हमारे साथ रखेंगे। आपको भी बहुत वेलकम है इंजीनियर साहब। नाज बलोच साहिबा पीपल्स पार्टी की स्टॉलवर्ट मेंबर कौमी असेंबली, हमें तमाम तर बहस में अपनी जमात के मौक़िफ़ के साथ जुड़ती हैं हमसे, शॉर्टली आई थिंक हमें ज्वाइन करेंगी। और शफ़ी जान साहब नाजरीन मुशीर बराए इत्तलात फॉर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते हुए हमारे साथ शॉर्टली होंगे। लेकिन इंटरेस्टिंग सूरत हाल बड़ी बन गई है। हुज़ैफ़ा साहब और इंजीनियर साहब आप दोनों से ये वाला ये इंटरेस्टिंग एक मुकालमा है जो कि आई थिंक होना चाहिए। हुज़ैफ़ा साहब सवाल आपसे है कि अगर आप सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब की बात को सही माने तो ऐसा लगता है कि देखें उन्होंने पूरी बात कही है कि जी नवाज शरीफ साहब का अहम रोल था, महमूद अचकज़ई ने डायरेक्ट रब्ता किया, टेलीफोन रिकॉर्डिंग भी चंद लोगों के पास मौजूद है। साथ साथ उन्होंने कहा लीग नून तो अब वो जमात है जिनको बोलने की भी इजाज़त नहीं है। मेरा अर्ज़ ये है कि अगर आप उनका ये बयान जो है इसको आप कहेंगे कि हाँ देखें वो ठीक कह रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ने जमहूरियत का एक बहुत बड़ा आज एक सैंपल दिया है, तो ये दूसरी बात भी फिर आपको उनकी माननी पड़ेगी सेनेटर कामरान मुर्तज़ा की कि मुस्लिम लीग नून के पास तो इस वक्त बोलने का भी इख्तियार नहीं है।
نہیں نہ میں ان کی پہلی بات مانتا ہوں نہ میں دوسری بات مانتا ہوں. اچھا انٹرسٹنگ. کامران مرتضیٰ صاحب کی ایشوز پہ اپنی رائے ہو سکتی ہے. دیکھیں پی ایم ایل این اس وقت اس کی سربراہی میاں نواز شریف صاحب کے پاس ہے, اور جب سربراہی نہیں بھی تھی تب بھی ہماری پارٹی میں تمام فیصلے میاں نواز شریف صاحب کے انڈورسمنٹ سے ہوتے تھے. اور جس طریقے سے اپوزیشن لیڈر کی جو تعیناتی کا معاملہ ہے, اس میں جو تعطل تھا پہلے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے وہ تعطل کیوں تھا. وہ تعطل کسی کی کوئی انا یا کسی کی وجہ سے رکا ہوا نہیں تھا, بلکہ ایک ایسے شخص کو اپوزیشن لیڈر نامزد کیا گیا تھا جس کی اپنی جماعت میں ایک سیٹ ہے, اور ایک سیٹ والے کو کہا جا رہا تھا اپوزیشن لیڈر بنایا جائے. اس کے لیے جو دلیل تھی وہ یہ تھی کہ جو 74 یا 76 ایم این ایز آزاد ہیں جنہیں تحریک انصاف کی سپورٹ حاصل ہے یا وہ تحریک انصاف کی سپورٹ کر رہے ہیں, انہوں نے محمود خان اچکزئی کے حق میں لکھ کر دے دیا ہے. جبکہ اسپیکر آفس کے تحفظات تھے کہ جن لوگوں نے لکھ کر دیا ہے ان میں سے بیشتر لوگ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان میں سے کسی کو سینیٹر بنایا جائے, ایک باہر سے کسی جماعت سے اٹھا کر جو ہے اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ امپورٹ نہ کیا جائے. تو اس لیے جتنے بھی ایم این ایز تھے جو آزاد ہیں, پاکستان تحریک انصاف اپنی وہ ایسوسیشن کلیم کرتے ہیں, تو ان لوگوں کے اس رائے کے سینٹیٹی ہے, اختیار ہے کہ وہ اس کو ویریفائی کرے. اور جب یہ ویریفیکیشن کا عمل شروع ہوا تو ظاہر اس میں تعطل آ گیا. اب انہوں نے جب یہ تحفظات دور کیے, سب لوگوں کے سگنیچرز ویریفائی ہو گئے, سب لوگوں نے آ کر کہا شیڈیول اناؤنس ہوا, کوئی اور کینڈیڈیٹ نہیں آیا, تو لا محالہ اس میں جو اسمبلی بزنس ہے اس کے اکارڈنگلی اسپیکر نے اس کو نوٹیفائی کیا. وزیر اعظم صاحب اور پوری کابینہ کے معاملہ علم میں تھا, وزیر اعظم صاحب نے پوری کابینہ کو اس پر اعتماد میں بھی لیا تھا. اور یہ کہنا کہ میاں نواز شریف صاحب کی وجہ سے نوٹیفیکیشن ہو گیا اور شاید کہیں سے روکا جا رہا تھا, ایسا ہرگز نہیں ہے. میاں صاحب سے ہم ہر معاملے میں مشورہ ضرور لیتے ہیں اور میاں صاحب کا مشورہ مقدم ہوتا ہے, لیکن یہ کہنا کہ صرف میاں صاحب کی وجہ سے ہوا اور کہیں سے شاید جو ہے کوئی اس میں ریزسٹنس آ رہی تھی, بالکل ایسا نہیں ہے. یہ جو ٹیلی فون کی ریکارڈنگ کا حوالہ دے رہے ہیں کامران مرتضیٰ صاحب کے, ڈائریکٹ گزارش کی محمود اچکزئی نے نواز شریف صاحب سے اور اس کی ٹیلی فون ریکارڈنگ بھی ہے, تو وہ ریکارڈنگ اگر ہے تو پھر ظاہر ہے کہ کوئی فیکچوئل. ہاں ایک تو بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جس لیول کے لیڈر ہیں, یہ مناسب نہیں نہ اچکزئی صاحب کو نہ کسی اور کو کہ جب میاں صاحب سے بات ہو رہی ہو آپ اس کال کو ریکارڈ کریں. لیکن اگر ریکارڈ بھی کیا ہے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے. میاں نواز شریف صاحب کو اگر آپ نے گزارش کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر صاحب نے یہ تسلیم کیا کہ یہ حکومت جس کو فارم 47 کہتے ہیں اس کے صدر سے وہ گزارش کر رہے ہیں, تو میاں نواز شریف صاحب نے اپنی انپٹ ضرور دی ہوگی. اور ممکن ہے جو پروسیس چل رہا تھا اس میں میاں صاحب کی رائے آنے کے بعد وہ پروسیس ذرا تیز ہو گیا ہو. لیکن جس طریقے سے نیریٹو بنانا کہ یہ جو فون کال ہمارے پاس موجود ہے اور اس فون کال سے یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یہ میرے خیال سے اسپیکولیشنز ہیں. شہباز شریف صاحب جو بھی کام کرتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو اعتماد میں لیتے ہیں, اور ظاہر ہے اس معاملے میں شہباز صاحب سے زیادہ ہمارے اسپیکر کا رول تھا. اور اسپیکر جو ہے اسپیکر ضرور ہے لیکن نون لیگ کے ایک رکن بھی ہیں. ہاں اچھا, میں ظاہر ہے لامحالہ میاں نواز شریف صاحب کو بھی بریفنگ دی ہوگی کہ 3 مہینے تاخیر کیوں رہی اور صحیح ہوا ہو گئی. تاخیر ختم ہونے کی وجہ بھی سامنے ہم نے رکھ دی. جو 77 لوگ یا 76 اصل میں حذیفہ صاحب اب ہم اس لیے آتا ہے ہمارے گزشتہ ہفتے کے پروگرام میں محسن رانجھا صاحب آپ کی